अस्सलाम वालेकुम। अनकही के एपिसोड के साथ मैं हूं लैला निसार। छाती का कैंसर खवातीन में तशखीस शुदा कैंसर की सबसे आम शक्ल है। हम में से बहुत से लोग इस बीमारी से मुतासरा किसी न किसी को ज़रूर जानते हैं। न सिर्फ पाकिस्तान में पर पूरी दुनिया में छाती का कैंसर बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है। हम रोज़ाना छाती के मरीज़ देखते हैं, ये हमारे वार्ड में हो, हमारे OPDs में हो, सर्जिकल OTs में हो, छाती के कैंसर के मरीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसी क्या वजह है कि छाती का कैंसर इतना बढ़ रहा है? वजूहात में हमारे पास ऐसी कोई ख़ास वजूहात है नहीं, पूरी दुनिया में इसका कोई ख़ास रीज़न नहीं है जिससे हम पता चला सके कि कैंसर छाती का क्यों हो रहा है। पर इसके कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं जिनको जानना ज़रूरी है। जैसे कि सबसे पहले आता है कि ऐसी औरतें जिनकी शादी नहीं हुई थी, ऐसी औरतें जिन्होंने अपना पहला बच्चा 30 साल की उम्र के बाद पैदा किया, ऐसी औरतें जिनके बच्चे हैं पर वो उनको दूध नहीं पिलाती, या फिर ऐसी औरतें जो बच्चे को दूध तो पिलाती हैं पर वो सिर्फ एक ब्रेस्ट से पिलाती हैं, छाती के एक साइड से पिलाती हैं और दूसरे साइड से नहीं पिलाती हैं, तो दूसरे साइड पे उनके छाती के कैंसर होने के बिल्कुल भी एक इंकशाफ मौजूद है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा अल्कोहल इंटेक, शराब पीना, सिगरेट नोशी करना, तंबाकू नोशी करना, इस तरह की चीज़ें जो अगर आपके लाइफस्टाइल में बहुत ज़्यादा है तो ये भी जो है वो छाती का कैंसर करवा सकती है। उसके अलावा जो एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है छाती के कैंसर के हवाले से, वो है फैमिली हिस्ट्री ऑफ कैंसर्स एंड ब्रेस्ट कैंसर। अगर आपके ख़ानदान में किसी को किसी तरह का कोई कैंसर है या फिर छाती का कैंसर है, जैसे कि आपकी अम्मी को था, आपकी दादी या नानी को था, तो बहुत ज़्यादा परसेंटेज है कि आपको भी छाती का कैंसर हो सकता है या आपकी बहन को हो सकता है। लेकिन बहुत सी खवातीन अपनी ज़िंदगी के साथ खेलती हैं। अगर वो इस खौफनाक बीमारी में मुब्तला हैं तो उसके कई वजूहात हैं। अलामात के बारे में आगाही का फुकदान, मैमोग्राम की सहूलियात तक महदूद रसाई, ये डर होना कि इस इलाज के नतीजे में ये बीमारी उन्हें उनके शोहरों से दूर कर देगी, ये बीमारी उनके लिए समाजी बदनामी का जरिया बनेगी। अब मसला जो हमारे पास पेश आता है वो ये है कि औरतें जो है वो हॉस्पिटल में, OPD में छाती के कैंसर या छाती के किसी भी तरह के मसले के लिए दिखाना पसंद नहीं करती, जो कि एक गलत बात है, क्योंकि उन्हें ये शायद लगता है कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं वो ज़्यादातर मर्द हजरात हैं। जी बिल्कुल, हमारे डॉक्टर्स मर्द हजरात होते हैं, लेकिन अब हमारे पास खास करके पाकिस्तान में भी जो है वो बहुत ज़्यादा फीमेल सर्जन्स, ब्रेस्ट के फीमेल सर्जन्स, मतलब कि औरतें जो है वो मौजूद हैं, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बता सकती हैं कि आपकी जो छाती में बदलाव है वो कैंसर है या कुछ और है, और इसका इलाज क्या है। इसके इलाज में क्या हम इसकी ऑपरेशन करके इसको निकालना चाहेंगे या फिर रखना चाहेंगे, क्योंकि अगर वो तकलीफदा नहीं है और वो कैंसरस नहीं है। छाती के कैंसर में मुब्तला 70% से कम पाकिस्तानी खवातीन बीमारी के आला दर्जे पर तिब्बी इमदाद की तलाश करती हैं। अगर इब्तदाई मरहले में पता चल जाए तो बका के इम्कानात 90% से तजावज़ कर जाते हैं। इस तरह छाती के कैंसर के बारे में ज़्यादा खुली बहस करने की अशद ज़रूरत है। इसके अलावा हम ये बात करेंगे कि कैसे मालूम पड़े कि आपको छाती का कैंसर है, या फिर ऐसी क्या चीज़ें की जाए जिससे आपको जल्द से जल्द पता चल सके कि आपकी छाती में कुछ मुख्तलिफ है। इसमें सबसे जो अहम बात है वो ये है कि अगर आपके ख़ानदान में छाती का कैंसर या किसी भी कैंसर के हवाले से कोई हिस्ट्री मौजूद है तो आप जो है वो डॉक्टर को दिखाएं और जो है उसका अच्छी तरीके से मुआयना करवाएं और ये मालूम करें कि आखिर वो क्या है। पर अगर आप ये नहीं करना चाहते, घर पे ही ये मालूम करना चाहते हैं कि आपका जो छाती में जो बदलाव है वो क्या है, तो उसे कहते हैं सेल्फ एग्जामिनेशन ऑफ ब्रेस्ट, मतलब कि खुद का खुद से मुआयना करना। ये मुआयना करने के लिए आप शीशे के सामने खड़े रहिए और अपनी छाती को ठीक से देखिए कि क्या इसमें कोई भी ऐसी चीज़ है जो उमूमन वहाँ नहीं थी या उमूमन वहाँ नहीं होनी चाहिए, जैसे कि छाती की जिल्द के रंग में बदलाव, छाती की जिल्द का मोटा होना,
وہاں پہ کوئی گٹلی محسوس ہونا، کوئی بھی ایسا سخت چیز وہاں محسوس ہونا جو وہاں نہیں ہونی چاہیے، اس میں سے کسی طرح کا پانی، گندا پانی یا خون آنا یا کچھ اور مسئلہ ہونا یا پھر اس میں درد ہونا، خاص طور پہ اگر آپ ماہواری میں ہیں اور ماہواری کے دوران اس گٹلی کے سائز میں جو ہے وہ بڑھاؤ آتا ہے یا پھر اس دوران جو ہے آپ کو درد محسوس ہوتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو چھاتی کا کینسر یا پھر چھاتی سے ریلیٹڈ کوئی اور بیماری ہو۔ اس کے لیے پہلے تو آپ اپنا خود سے معائنہ کیجیے اور اس کے بعد میں جو ہے آپ ہمارے پاس ہاسپٹل سیٹ اپس میں آئیں۔ اعداد و شمار اس بیماری کے بہت خوفناک ہیں۔ ہر سال پاکستان میں چھاتی کے 90,000 کیسز سامنے آتے ہیں، جو کہ پورے ایشیا میں سب سے زیادہ شرح ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ تقریباً 40,000 اموات تو اس میں ہو ہی جاتی ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس کے حوالے سے بہت زیادہ خرچہ ہو جائے گا تو نہیں، اب ہمارے پاس جو ہے وہ ساری ٹریٹمنٹس بہت ہی اچھے طریقے سے مفت میں اویلیبل ہیں، جیسے کہ فری او پی ڈیز ہیں، کافی حد تک فری دوائیاں ہیں، تقریباً لیبارٹری ٹیسٹ مفت ہے، جیسے کہ چھاتی کا ایکس رے وغیرہ مفت ہے، اور اگر آپ چھاتی کا سرجیکل اگر یہ ریموول کر کے آپ کی گٹلی نکال کے ہم اس کی آپریشن کریں گے تو وہ بھی بالکل مفت ہے۔ اور بہت سارے ہمارے ایسے ہاسپٹلز ہیں ہمارے سندھ میں، ہمارے پاکستان میں، جو یہ آپریشنز مفت کر رہے ہیں، جیسے کہ جناح ہے یا سول کراچی ہے یا دوسرے ایسے کچھ ہاسپٹلز ہیں۔ ان میں سے ایک عورت کو یا تو چھاتی کا کینسر ہوتا ہے یا اس کو اس کے ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ دیہی علاقوں میں اس مسئلے کے گرد اور بھی بدنما داغ ہیں اور خواتین امراض چشم ہمیشہ آسانی سے دستیاب نہیں ہوتی ہیں۔ دنیا میں چھاتی کے کینسر کی مریضوں کی اوسطاً عمر 55 سال ہے۔ پاکستان میں درمیانی عمر 35 سال ہے، جو کہ ایک واقعی تشویشناک بات ہے۔ اگر ہم مریض لیتے ہیں، جیسے کہ 60% جو ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں بریسٹ کینسر کے، وہ صرف 60% ہیں۔ 40% ہمارے پاس کبھی اسپتال میں آتے ہی نہیں ہیں اور وہ وہیں پہ فوت ہو جاتی ہیں خواتین، یا پھر تڑپتی رہتی ہیں درد میں اور اپنے انفیکشن میں جو بھی ان کو مسئلہ ہے۔ اور وہ 60% عورتیں جو ہمارے پاس او پی ڈیز میں رپورٹ کرتی ہیں یا ایمرجنسیز میں رپورٹ کرتی ہیں، ان میں بھی تقریباً خواتین وہ ہوتی ہیں جن کا کینسر کافی حد تک بڑھ چکا ہوتا ہے اور کافی جگہ پر پھیل چکا ہوا ہوتا ہے، جو کہ آف کورس ہمارے لیے مینجمنٹ کو بہت مشکل بنا دیتا ہے، کیونکہ چھاتی کے کینسر کا علاج جو ہے وہ بالکل ممکن ہے اور بہت اچھی پروگنوسس رکھتا ہے۔ مطلب کہ اگر آپ چھاتی کے کینسر کے پہلے سٹیجز میں ہی ہمیں دکھائیں تو چھاتی کا کینسر بہت ہی اچھی حد تک ٹریٹ کیا جا سکتا ہے، اسے نکالا جا سکتا ہے۔ پر اگر آپ ہمیں بہت لیٹ دکھا رہے ہیں چھاتی کے کینسر کے لیے کہ وہ کہیں بہت زیادہ پھیل چکا ہوا ہے، اس میں سے گندا پانی آنا شروع ہو گیا ہے، اس میں سے خون آ رہا ہے، یا بہت زیادہ اور مسئلے مسائل ہو رہے ہیں کہ آپ کو رات کو سونے میں بھی پرابلم ہے، یا پھر آپ کی گٹلی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، تو اس صورتحال میں ہمارے لیے اس چھاتی کے کینسر کو نکالنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ پر اگر آپ ہمیں ٹائملی دکھاتی ہیں ایک ایسے وقت میں جب وہ اتنا زیادہ خراب نہیں ہوئی ہے چیزیں اندرونی طور پہ اور وہ گٹلی اتنی نہیں بڑھی ہے، تو ہم جو ہے وہ اس کا بہت اچھے طریقے سے علاج کر سکتے ہیں اور بہت اچھے جو ہے اس کے ریویوز اور پروگنوسس ہیں اور بہت اچھے چانسز ہیں کہ وہ آپ کو دوبارہ کبھی نہ ہو۔ ہمارے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ غلط فہمی اور بدنامی کو دور کریں اور ایماندارانہ اندازہ لگائیں کہ ہمارے رویے کس طرح بہت سی زندگیاں خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ ہمیں اس بیماری کو روکنے کے لیے اقدامات کرنا جاری رکھنا چاہیے، جیسا کہ چھاتی کے کینسر کی بقا کی شرح تحقیق، روک تھام، ابتدائی پتہ لگانے اور علاج کے جدید آپشنز کی وجہ سے بڑھتی ہے۔ متاثرہ افراد ہمیں اپنی طاقت اور کینسر سے آگے ناقابل یقین زندگی گزارنے کے بڑھتے ہوئے امکان کو ظاہر کرتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملاقات ہوتی ہے انکہی کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ وان ہیلتھ کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔